बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुश आमदीद। कैपिटल वन टीवी से मैं हूँ आलिया कैसर और बात करेंगे मुल्क में बढ़ते हुए कोरोना केसेस के हवाले से। दूसरी तरफ क्या शादी हॉल्स अब भी खुले रहेंगे, स्कूल्स को खुले रखने का फैसला बरकरार रहेगा। और आज जो शफकत महमूद साहब ने इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, नई डेट्स अनाउंस की गई हैं। क्या मार्च में भी तालीमी इदारे बंद कर दिए जाएंगे? अगर ऐसा होता है तो जिनके इम्तहानात हो रहे हैं उनके साथ क्या होगा, और जो इम्तहानात होने वाले थे मई जून में, जैसे कि 9वीं 10वीं और 11वीं जमात के लिए ऐलान किया गया था, क्या वो इम्तहानात होंगे? इसके साथ साथ NCOC का जो अहम इजलास हुआ है इस्लामाबाद में, उसमें किस किस्म का इंकशाफ किया गया है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। और इसी के हवाले से आज के इस प्रोग्राम में आपको इन्फॉर्मेशन भी देंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले ये कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त टाइमली आप तक पहुंच सके। आपकी आरा का हमें इंतज़ार रहेगा, उसका इजहार ज़रूर कीजिए, क्योंकि उसी से ही हमारी बेहतरी होती है। बात कर लेते हैं जी कोरोना के जो केसेस हैं। इस वक्त तो पाकिस्तान भर में जो है ये केसेस बढ़ते चले जाने, बल्कि अगर हम इस वक्त की बात करते चलें तो करीबन 5,95,000 अफराद हैं जो कि कोरोना वायरस से सफ़र कर रहे हैं। यानी ये जो 100% हाज़िरियाँ ऑफिस में मुकम्मल की गई, स्कूल्स खोल दिए गए, तमाम तालीमी इदारे जो हैं वो खोल दिए गए, और इसी तरीके से जैसे शादी हॉल्स में जो है वो नरमी की गई, तफरीही मकामात को खोल दिया गया, शॉपिंग मॉल्स को खोल दिया गया, इंडोर डाइनिंग जो है उसको अलाउ किया गया मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में। और इसके नतीजे में एकदम से कोरोना की जो शरह है उसको बढ़ते हुए देखा गया। सिर्फ यही नहीं, बल्कि अगर हम NCOC के हालिया एदाद शुमार देखें तो एक दिन में रिकॉर्ड 45 अफराद की मौत ने पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया है। यही वजह है कि एक बार फिर से पॉलिसीज़ जो है उनको रिव्यू करना पड़ा, और इंतहाई अहम इजलास जो है वो इस्लामाबाद में NCOC का हुआ। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के इस इजलास में कोरोना की जो बदलती हुई सूरत हाल है उसका भी जायज़ा लिया गया। और उसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि इसमें इस बात पर भी गौर किया गया कि बाकायदा तौर पर जो तालीमी इदारे खोल दिए गए हैं, ऑफिस जो हैं उनमें 100% हाज़िरी को यकीनी बनाने के हवाले से इक़दाम लिए गए, क्या वो दुरुस्त हैं या नहीं। अब ये आपको बताते चलें कि एक तो जो सबसे अहम चीज़ है जो हम सभी भूलते जा रहे हैं, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल, मास्क जो है उसको लाजमी करना। मास्क ज़रूर पहनिए, क्योंकि मौसमी बीमारियाँ भी अपनी जगह पर हैं और कोरोना के सिम्टम्स भी अपनी जगह पर हैं। लोगों के गले ख़राब हो रहे हैं, बुखार का सामना है, फ्लू का सामना करना पड़ा है, जो कि मौसमी जो बीमारियां हैं उनकी वजह से है। लेकिन इसी तरह के सिम्टम्स थोड़े से हम इंटेंस कर लेते हैं तो कोरोना के भी हैं, उनसे हमें महफूज रहना पड़ेगा। अब तमाम तर जो तिजारती सरगर्मियां हैं उन पर रात 10 बजे उन्हें बंद करने की जो हद है वो अब फौरी तौर पर नाफिज कर दी गई है। यानी पहले तो ये कहा गया था कि टाइमिंग की कोई हद नहीं है, 10 बजे के बाद भी रेस्टोरेंट्स, टेक अवेज, शादी हॉल्स जो हैं वो खुले हुए थे। अब उन पर पाबंदी आयद कर दी गई है। 15 मार्च से शादी हॉल्स, इंडोर डाइनिंग और सिनेमा घरों और ज़ियारतों को खोलने की जो इजाज़त देने का पहला फ़ैसला था, इस फैसले को वापस ले लिया गया है। यानी इससे पहले 15 मार्च को तमाम तर जो ज़ियारतें थीं, शादी हॉल्स थे, इंडोर डाइनिंग थी, उसको परमिट किया जा रहा था। हम जानते हैं सभी के इस्लामाबाद में और इसी तरीके से मुल्क के बहुत से हिस्सों में इंडोर डाइनिंग पर बड़ी पाबंदी लगाई गई है, जिसके बाद बाहर हमें लोगों का एक बड़ा रश दिखाई देता है। रेस्टोरेंट्स के बाहर बड़ी तादाद में लोग जो है वो मौजूद हैं जो कि कोरोना SOPs को फॉलो भी नहीं करे। तो हुकूमत को थोड़ी सी तवज्जो उस तरफ भी देनी होगी। NCOC के इजलास में इंडोर शादी तकरीबात और खानों की जो इजाज़त है उसको वापस लेने का फ़ैसला कर लिया गया है। इसके साथ साथ आउटडोर खाने और टेक अवे की जो सहूलत है उस सहूलत को मुहैया किया गया है, उसको बरकरार रखा गया है। ये सहूलत आपको मैसर रहेगी। आप कई ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं, कई ऐसे टेक अवेज़ हैं, कई ऐसे आउटलेट्स हैं खानों के कि जहाँ पर आप पहुँचते हैं तो वो आपको सिर्फ कतार में लगने के बाद आप वहाँ से खाना ऑर्डर करने के बाद उठा सकते हैं और फिर वहाँ से निकल सकते हैं। आपको बैठने की इजाज़त नहीं है। कई ऐसी चेन्स हैं फूड की इंटरनेशनल जिन्होंने ये तरीक़ाकार अपना रखा है। इस वक्त बैरूनी इज्तिमात कोरोना SOPs के सख्त नफाज के साथ ज़्यादा से ज़्यादा 300 अफराद तक जो है वो महदूद रहेंगे। 300 अफराद से ज़ायद की गुंजाइश जो है वो नहीं होगी। इसके अलावा जैसे कि हमने आपको बताया कि पहले ये फ़ैसला किया गया था, जो इससे पहले NCOC का इजलास हुआ था और उसके बाद हुकूमती जो अरकान थे उन्होंने ये फ़ैसला किया था कि 15 मार्च जो है उससे सिनेमा घरों और मज़ारात को खोलने का फ़ैसला जो है वो किया गया है। अब ये फ़ैसला वापस ले लिया गया है, यानी 15 मार्च से इनको नहीं खोला जाएगा। तो उसके साथ साथ अगर हम बात करते चलें तो ये भी आपको बताते चलें कि फ़ौरी तौर पर यानी नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के जो इजलास के बाद
وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے انتہائی اہم پریس کانفرنس کی ہے وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان کے ہمراہ. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ اس پریس کانفرنس میں جو ہے ایک طرف جو معاون خصوصی ہیں ڈاکٹر فیصل سلطان، ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں چونکہ کرونا کا پھیلاؤ بڑھ رہا ہے، کیسز جو ہیں وہ بڑھنے سے اسپتالوں پر مزید دباؤ ہو چکا ہے اور گزشتہ ہفتے کے دوران ملک میں کورونا کی شرح میں مزید اضافہ ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ شہری جو ہیں وہ ماسک اس کا پہننا جو ہے وہ یقینی بنائیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ کورونا کے وبا کے پیش نظر جو دفاتر میں 50% ملازمین کو گھر سے کام کرنے کی اجازت دی گئی تھی، پہلے یہ کہا گیا تھا کہ دفاتر میں 100% حاضری جو ہے وہ یقینی بنائی جائے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اس پالیسی کو برقرار رکھا جائے گا اور آپ گھروں سے ہی کام کر سکتے ہیں، یعنی 50% لوگوں کو بلایا جائے گا، 50% لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں میں کام کریں گے. اسکولز کا بھی یہی حال تھا، ٹیچرز کو مخصوص دنوں میں بلایا جا رہا تھا، کچھ کلاسز جو ہیں ان کو ویک کے مخصوص دنوں میں بلایا جاتا تھا اور دیگر کلاسز کو ویک کے دیگر مخصوص دنوں میں جو ہے وہ بلایا جا رہا تھا. اس کے بعد 5 دن اسکول جو ہے ان کو لازم کر دیا گیا اور اسٹوڈنٹس جو ہے وہ اسکول جانا شروع ہو گئے. کئی اسکولس میں امتحانات جو ہیں ان کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا، لیکن اس کے فوراً بعد جو ہے وہ اگر اس وقت ہم بات کریں تو بڑے پیمانے پر جو صورتحال ہے اس کا جائزہ لیا گیا ہے شفقت محمود صاحب کی جانب سے، وفاقی وزیر تعلیم. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو سندھ اور بلوچستان میں حالات قریباً ٹھیک ہیں، لیکن پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر میں مسائل نظر آ رہے ہیں. سندھ اور بلوچستان میں 50% بچے جو ہیں وہ اسکول آئیں گے. اسلام آباد، فیصل آباد، گجرانوالہ، لاہور، گجرات، ملتان، راولپنڈی، سیالکوٹ اور پشاور میں تعلیمی ادارے 15 مارچ بروز پیر 2 ہفتوں کے لیے بند کر دیے گئے ہیں. یعنی یہ وہ شہر ہیں، ایک بار پھر سے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں، اسلام آباد سمیت فیصل آباد، گجرانوالہ، لاہور، گجرات، ملتان، راولپنڈی، سیالکوٹ اور پشاور میں تعلیمی ادارے 15 مارچ یعنی کہ پیر کے روز سے 2 ہفتوں کے لیے بند کر دیے گئے ہیں. یہ تمام تعلیمی ادارے دوبارہ یعنی 8 مارچ کو کھولے جائیں گے. جن اداروں میں امتحانات ہو رہے ہیں ان میں امتحانات جاری رہیں گے، جن میں ابھی شروع نہیں ہوئے ہیں وہ ریویو کریں گے کہ کیا ان امتحانات کو کیا جانا یا بچوں سے جو ایگزامس ہیں وہ لینے درست ہیں یا پھر ان کو بھی ڈیلے کیا جائے گا. سو یوں اگر ہم بات کرتے چلیں تو اس وقت جو ہے وہ صورتحال خاصی ہمیں پیچیدہ دکھائی دے رہی ہے کورونا کی وجہ سے. ایک طرف تو ہم یہ بات کرتے چلیں کہ جہاں پر سکولز یا تعلیمی ادارے جو ہیں اس کو 2 ہفتوں کے لیے بند کر دیا گیا ہے، وہیں پر صورتحال کے پیش نظر جو موجودہ صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے سنیما گھروں اور شادی ہالز کو نہیں کھولا جا رہا اور کھولا جا بھی نہیں سکتا کیونکہ حالات اس قسم کے ہیں. اسی طریقے سے جو تفریحی مقامات ہیں ان کو 6 بجے بند کر دیا جائے گا. یعنی تفریحی مقامات میں گزشتہ کچھ دنوں کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو 6 بجے کے بعد بھی ہمیں وہاں پر لوگ دکھائی دے رہے تھے کیونکہ ایز کر دیا گیا تھا وہاں پر لگائی گئی پابندیوں کو، لیکن اب 6 بجے کے بعد سختی سے. ایون ٹریلز کی اگر ہم بات کرتے چلیں تو بڑے لوگ جو ہیں وہ ٹریلز میں جاتے ہیں، بڑی تعداد میں لوگ، لیکن 6 بجے کے بعد وہاں پر بھی پابندی عائد ہوگی. شادی ہالز کے حوالے سے پالیسی برقرار رہے گی. تمام تر جو تجارتی سرگرمیاں ہیں ان پر حد نافذ کر دی گئی ہے 10 بجے کی. یہ فوری طور پر نفاذ ہوا ہے اور اسی کے حوالے سے اپڈیٹ جو ہے وہ آپ لوگوں تک لانی بہت زیادہ ضروری تھی. آج کے دن کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں یعنی 10 مارچ بروز بدھ جو ہے اس میں باقاعدہ طور پر پاکستان کے اندر 65 سال سے زائد کے جو پیشنٹس ہیں ان کو کرونا ویکسین لگانے کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. اس کے حوالے سے ایک ان ڈیٹیل پروگرام جو ہے وہ ہم جلد آپ کی خدمت میں لے کر آئیں گے جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کرونا کے لیے اگر آپ ویکسین لگوانا چاہتے ہیں تو رجسٹریشن کیسے کروائی جا سکتی ہے اور پھر کہاں کہاں آپ جا سکتے ہیں اگر آپ کو اس ویکسینیشن کی ضرورت ہے. فی الوقت اتنا ہی. آپ کو تعلیمی اداروں کے حوالے سے اپڈیٹ کرنا ضروری تھا. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.